अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है तैयब और आप देख रहे हैं हॉरर स्टोरीज विद तैयब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आप सबकी भेजी हुई स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप भी हमसे अपनी कोई स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक ऐड है। आप जिस तरह चाहें हमसे अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। मेरा नाम अहमद रज़ा है। मैं एक आम सा इंसान हूँ, नौकरी करता हूँ, बीवी बच्चे वाला हूँ और हमेशा से ये चाहता था कि एक छोटा सा घर जहाँ सुकून से मैं रह सकूं। सन 2018 में मुझे एक पुराना मगर सस्ता मकान मिला शहर के कोने में। शुरू में सब कुछ ठीक लगा, मगर जल्द ही मुझे एहसास हुआ ये मकान बिल्कुल वैसा नहीं था जैसा बाहर से नज़र आ रहा था। जो कुछ मैंने और मेरे ख़ानदान ने वहाँ झेला वो मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ। लेकिन ख़बरदार, ये कोई कहानी नहीं है, ये एक हकीकत है जो मेरे साथ पेश आ चुकी है। मैंने जब वो घर ख़रीदा तो दिल के अंदर एक अजीब सी उम्मीद थी। नया आगाज़, सस्ता सौदा और एक घर जो हमें बचपन की यादें दे देगा। मैंने ये सोचा था, खामोश गली, छोटी सी लॉन और एक कमरा जहाँ सुहानी शामों में बैठकर मैं आराम से पुरसुकून किताबें पढ़ सकूं। मेरे पास बच्चे थे और एक बीवी जो चाय बनाकर मेज़ पर रख देती थी, और काम से वापस आकर ये सब देखकर एक अजीब सा सुकून मिलता था। शुरुआत बिल्कुल वैसी ही थी जैसी हर नए घर की शुरुआत होती है। रंगत, छोटा मुरम्मत का काम और पड़ोसियों की मुख्तसर सी बातें। मगर पहले चांदनी वाले कुछ हफ्तों के बाद छोटी छोटी चीज़ें ऐसी नज़र आईं जिन्हें हमने अव्वल तो नज़रअंदाज किया। पहला वाक़या एक खोई हुई चाबी का था। बीवी ने कहा कि कल रात जब तुम घर आए थे तो टेबल के ऊपर एक चाबी रखी थी, आज सुबह वो नहीं मिल रही। मैंने पूरा घर देखा, अलमारी, सोफ़ा, बच्चों के खेलने की जगह तक छान मारी, और वो दरवाजे जिसके पास चाबी रखी हुई थी उसे मैंने कल रात खुद बंद किया था। चाबी कहाँ गई? मैंने सोचा किसी ने उठा ली होगी। रात को हमने हंसते हुए बात की, शायद बच्चे खेलकर उसे वापस रख देंगे, मगर बच्चे भी बताने से घबराए। अगले दिन दरवाजे का लॉक खुद ब खुद खुला। मैं दफ्तर से आकर अंदर दाखिल हुआ तो दरवाज़ा आधा सा खुला था। मैंने सोचा कि हो सकता है ये हवा से खुल गया हो, मगर खिड़की के अंदरूनी ताले बंद थे और हवा का बाहर से अंदर आना नामुमकिन सा था। हमने अपने पार्टनर से रब्ता किया, उन्होंने मशवरा दिया कि सीसीटीवी कैमरा लगवा दो, तो हमने वैसा ही किया। शाम देर गई वीडियो देखी तो ये दिखाई दिया कि रात के 3 बजे के करीब कमरे के सामने रोशनी चलती बुझती है, मगर किसी का जिस्म दिखाई नहीं देता, बस रोशनी का एक अजीब सा चपकना और फिर आवाज़। मगर माइक में कुछ नॉइस नहीं थी, सिर्फ रोशनी की हरकत थी। उसके बाद छोटी छोटी चीज़ें होने लगी। बच्चों ने बताया कि किसी ने उनके खेमे में आकर कोई पत्थर फेंका हो। बच्चे तो छोटे थे, मगर उनकी कहानी में खौफ का सच था। उन्होंने बताया कि उन्होंने एक आंटी देखी जिसकी आंखें गहरी स्याह थी। मैंने सोचा और बच्चों के डर को तस्लीम किया और उनके खौफ को दूर करने की खातिर उनके कमरे में रात को बैठा। वो रात मेरे सामने बहुत ही आहिस्ता गुजरी, मगर सुबह जब बीवी उठी तो कहने लगी कि वो कमरा बहुत सर्द लगा, जैसे कोई घट भरा हुआ हो। दरअसल गर्मी थी, मगर एहसास कुछ और था। एक रात मैं खुद ही बिस्तर पर बैठा पढ़ रहा था कि अचानक खिड़की से एक नरम सी आवाज़ आई, जैसे कि फासले पर सरगोशी कर रहा हो। आवाज़ ने कोई माना नहीं दिए, सिर्फ अल्फाज के टुकड़े, जैसे कि यहाँ आओ, नहीं जाना। मैं उठकर नीचे देखने गया, मगर कवरिंग में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। मेरी उंगलियां कांप रही थी, मगर मैंने खुद को मजबूत रखा। उसी हफ्ते एक और वाक़या हुआ। बच्चों के खिलौने खुद ब खुद हरकत करने लगे। छोटी कार जो हमेशा टेबल के ऊपर रखी रहती थी, वो रात को बेडरूम के दरवाजे के सामने आकर मिली। हमने हंसते हुए कहा कि शायद कोई बच्चा उठाकर छोड़ गया होगा, मगर हकीकत ये थी कि तमाम दरवाजे बंद थे और बच्चे अपने बेडरूम में सो रहे थे। फिर एक रात मैं नींद बेहोशी की हालत में जागा। 4 बजे के करीब सारा घर खामोश था, सिवाय एक तहार सी आवाज़ के जो किचन से आ रही थी। मैंने हिम्मत की और उठकर किचन की तरफ गया। किचन की रोशनी जली हुई थी, मगर वहाँ कोई भी नहीं था। बर्तन बिखरे हुए थे, जैसे अभी अभी किसी ने उनको वहाँ पर रखा हो, मगर दीवारों पर कुछ लिखा हुआ था, हाथ की निशान और कुछ अल्फाज, मगर अल्फाज ऐसे थे जो पढ़ने से पहले सर घुमा देने वाले थे, जैसा कि ना जाना। इस वक्त मेरी रूह अंदर से लरज़ उठी। बीवी ने फिर कहा कि शायद हम थके हुए थे।
مگر وہ بھی اسی دن سے ان خوابوں میں الجھنے لگی۔ ایک سایہ جیسی آواز بار بار اس کا نام پکارتی تھی، آؤ۔ وقت کے ساتھ خوف بڑھتا گیا۔ ہمارے دوستوں میں سے ایک نے کہا وہ گھر پہلے کسی اور کے خاندان کا تھا اور وہاں بہت ہی برا ہوا تھا۔ پرانے رہائشی کی موت جو کہ انکہی باتیں تھی۔ میں نے مقامی لائبریری میں جا کر پرانے اخبار ڈھونڈے۔ وہاں چھوٹا سا ایک نوٹس ملا۔ 50 سال پہلے اس گھر میں ایک پڑوسی نے خودکشی کی تھی اور پھر اس کے گرد کئی افواہیں تھیں۔ میں نے سوچا کہ شاید یہی وجہ ہے، مگر میں انسان تھا اور میں نے اپنی آنکھوں سے جو دیکھا تھا اسے تسلیم نہیں کر پا رہا تھا۔ ایک دن میں نے آدھی رات کو گھر دیکھنے کے لیے خود کو بٹھایا۔ میں نے کیمرہ آن کیا۔ جب ویڈیو چیک کی تو پتہ چلا کہ ایک سایہ دروازے کے پاس کھڑا تھا۔ نہ تو وہ پورا بدن تھا، بس ایک دھندلا سا عکس تھا جو ہوا کی طرح گزرا۔ مگر جب میں نے ذرا سا قریب جا کر دیکھا تو دیوار پر سامنے ایک تصویر تھی جس میں ایک عورت کی آنکھیں تھیں۔ میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ وہ تصویر گھر کے پچھلے مالک کی تھی اور ان کے گھر میں رہنے والے کچھ لوگوں نے اس تصویر کو کبھی ہٹایا نہیں تھا۔ ایک دن خاتون محلہ نے آ کر مجھ سے کہا کہ وہ رات کو ہمیں ایک سائیں کے پاس لے کر جانا چاہتی ہے، اس میں برکت ہے۔ ہم نے ہنستے ہوئے انکار کیا، مگر جب حالات بدتر ہو گئے اور جب بچے رات کو چیخیں مارنے لگے اور دروازے خود بخود کھلتے بند ہونے لگے تو ہم خوف کے مارے اسے مانگنے چلے گئے۔ سائیں نے گھر کا چلہ بھی پڑھا، مگر جب رات گھر واپس آئے تو مجھے کچھ عجیب لگا۔ سائیں نے کہا یہ بھاری ہے مگر ایک ڈراؤنی حقیقت ہے۔ وہ ہمیں مخصوص دعا دینے لگے، مگر اس کے الفاظ ختم ہونے کے ساتھ ہی بیوی کی نظر کھڑکی کے باہر پڑی۔ وہ کچھ بولی نہیں، بس چپ چاپ کھڑی رہ گئی۔ ہمارے بچے ایک رات کھڑکی کے پاس جاگے اور بولے کہ باہر ایک عورت کھڑی ہے جو ہمیں دیکھ رہی ہے۔ ہم نے باہر جا کر دیکھا تو کچھ نہیں تھا، صرف راہداری میں بادل اور سردی۔ مگر جب ہم واپس آئے تو صوفے پر کچھ دبا ہوا نشان تھا، جیسے کوئی حال ہی میں وہاں پر بیٹھا تھا۔ میں نے اسے محسوس کیا، ایک منہ کی چھپی ہوئی سانس جیسی، اور میری ہڈیاں کانپ اٹھیں۔ اس کا آخری بڑا واقعہ تب ہوا جب ہم نے طے کیا کہ ہم گھر بیچ کر چلے جائیں گے۔ ہمیں خریدار مل گیا، مگر خریدار پہلی ملاقات کے بعد ہی پیچھے ہٹ گیا۔ اس نے کہا میں رات کو اندر آیا اور کچھ محسوس کیا جسے میں بیان نہیں کر سکتا۔ میں نے آخرکار فیصلہ کیا کہ ہمارا یہاں پر رہنا اب ناممکن ہے۔ رات کو ہم نے سامان باندھنا شروع کر دیا۔ بیوی نے بچوں کو سلایا۔ میں نے آخری بار گھر کی طرف دیکھا اور پھر میں نے سنا ایک آواز بالکل میرے پیچھے تھی جو بہت نرم تھی، مگر اس کا وزن پہاڑ جیسا تھا۔ رہ جاؤ۔ میں مورا، کوئی نہیں تھا، مگر دروازے کی چوکھٹ پر ایک پرانا کیل تھا جو پہلے کبھی وہاں نہیں تھا، اور اس پر پڑی ہوئی مٹی پر کچھ لکھا تھا۔ میں پڑھ نہیں سکا، مگر وہ احساس جیسے ماضی نے اپنا حق جتا دیا ہو۔ اگلی صبح ہم نے گھر بیچ دیا اور نقل مکانی کر لی۔ نئے گھر میں پہلی رات میں نے کھڑا ہو کر کمرے کی چھت دیکھی اور ایک عجیب سی راحت محسوس کی، جیسے کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ بچے جلدی سو گئے۔ بیوی نے میری طرف مسکرا کر دیکھا اور کہا ہم نے ٹھیک کیا۔ تو یہ بھائی یہ تھی میری سٹوری جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو وہ شکریہ آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی سٹوری، امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا، کیونکہ اب یہ کنٹینٹ روز روز آتا ہی رہے گا۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔